बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले तो मरीम नवाज़ का जो स्टेटमेंट था उसके जवाब में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और रद्द-ए-अमल आया इमरान खान साहब के साथियों का। मरीम नवाज़ ने स्टेटमेंट दिया था कि इमरान खान साहब ख़त लिख लिख कर जो है वो मन्नतें कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते मुझे बचाओ। इस किस्म की बातें उन्होंने मरीम नवाज़ साहिबा ने की थी। ये सियासी बातें हैं, वो लोग भी सब जानते हैं कि इमरान खान कहाँ खड़ा है। इमरान खान वहाँ खड़ा है जहाँ मरीम नवाज़ के वालिद अपनी पूरी ज़िंदगी खड़े नहीं हो सके। यानी मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर जब भी कभी मुश्किल वक्त आया उन्होंने डील मारी और पाकिस्तान से निकल गए। और वो तो वीडियो अभी भी मौजूद है जब मरीम नवाज़ ख़ुद भी इंटरव्यू दे रही थी, मरीम नवाज़ की वालिदा मरहूमा भी इंटरव्यू दे रही थी और ये सारा साजो सामान इकट्ठा करके बक्सों में कीमती सामान डाल के तो पाकिस्तान से सरूर पैलेस जा रहे थे जद्दा में। और उसके बाद दोबारा हमने देखा कि कैसे मियाँ नवाज शरीफ जो है उनको प्लेटलेट्स नीचे गिरा के और कई सालों के लिए बरतानिया भिजवा दिया गया। तो ये पाकिस्तान से चले जाते हैं जब भी मुश्किल वक्त आता है, खड़े नहीं होते, तो लिहाजा इनको बाकी लोग भी अपने जैसे ही लगते हैं। साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने इंकशाफ किया कि इमरान खान साहब को एक बड़ी ऑफ़र भी की गई थी और मरीम नवाज़ के जवाब में किया है। वो कहते हैं हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। मरीम नवाज़ की ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी कि इमरान खान अपनी रिहाई के लिए मिन्नत समाजत करे। अलबत्ता खान से अडियाला जेल में ये मिन्नत ज़रूर की गई है कि आपकी नाअहली 3 माह में ख़त्म कर दी जाएगी, आप अपने रवैये को तब्दील करें। लेकिन इमरान खान ने इनकार कर दिया है। एक तो नाज़रीन ये है, और एक और स्टोरी जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है जो फैसल वाडा साहब ने दी है। फैसल वाडा साहब का ये दावा है कि जनरल बाजवा ने मार्शल लॉ लगाने का पूरा फैसला कर दिया था। पहले ज़रा वो ख़बर देखते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये बयान उनका क्यों ठीक है और क्यों दुरुस्त है। उस वक्त जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ फैसल वाडा के मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकलता था या उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर ये तनकीद करने की ज़रूरत नहीं करते थे। लेकिन अब फैसल वाडा साहब जो है वो बड़ा खुल खुला कर कह रहे हैं कि जी जनरल बाजवा तो मार्शल लॉ लगाने वाला था। हालांकि ये बात ठीक है, जनरल बाजवा मार्शल लॉ लगाने वाला था क्योंकि उसको एक्सटेंशन चाहिए थी। जनरल बाजवा ने इमरान खान की हुकूमत को गिराया अपनी एक्सटेंशन के लिए, क्योंकि उन्हें आइडिया हो गया कि इमरान खान एक्सटेंशन नहीं दे रहे, तो उन्होंने दूसरी जमातों के साथ गेम डाल ली। जब इमरान खान साहब को ये पता चला कि इन्होंने खेल खेल दिया है तो इमरान खान साहब ने कोशिश की कि जनरल बाजवा को समझाएं कि मुल्क का नुकसान ज़्यादा हो जाएगा, भाई एक्सटेंशन का ही रोला है तो ले लो, मेरे से ले लो। तो उस पर जनरल बाजवा साहब क्योंकि कमिटमेंट दे चुके थे, अमेरिका में बाकायदा लॉबिंग कर चुके थे और सारे स्टेक होल्डर्स को एतमाद में ले चुके थे, लिहाजा उन्हें रिजीम चेंज ऑपरेशन करना ही था और अपनी एक्सटेंशन भी लेनी थी। वो उस दौर की हुकूमत को ये कहते रहे कि 2 साल की एक्सटेंशन मुझे दी जाए। हुकूमत उन्हें 1 साल की एक्सटेंशन देती थी। वो इमरान खान साहब से मिले उस वक्त के सदर के ज़रिए से, तो इमरान खान साहब ने उन्हें 6 माह की एक्सटेंशन ऑफ़र भी की थी कि ठीक है तुम इलेक्शन कराओ, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराओ पाकिस्तान में और 6 महीने बाद अपने घर जाओ ताकि आप इज़्ज़त के साथ अपने घर जा सकें। लेकिन बाजवा साहब को ज़्यादा एक्सटेंशन चाहिए थी। नवाज शरीफ साहब को जनरल बाजवा से बेहतर आर्मी चीफ मिल गए और नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया कि जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाया जाएगा। ये PMLN वाले खुद भी कहते हैं कि नवाज शरीफ के फैसले पे आसिम मुनीर को चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ बनाया गया है। तो जब ये फैसला हो गया तो उसके बाद जनरल बाजवा से ये फैसला हजम नहीं हो रहा था और उन्होंने पूरी कोशिश की कि वो किसी तरह मुल्क में मार्शल लॉ लगा दें। इसकी उन्होंने धमकी भी दी। इरफान सिद्दीकी साहब ने भी इसके बारे में कंफर्म किया कि जनरल बाजवा ने धमकी लगाई थी कि मुझे एक्सटेंशन ना दी तो मैं मार्शल लॉ लगा दूंगा। और जनरल बाजवा ने वाकई मार्शल लॉ लगाने की धमकियाँ दी थी, लेकिन उन तिलों में तेल नहीं था। वो मार्शल लॉ लगा नहीं सकता था, लेकिन उसने कोशिश की थी। ये बात मार्शल लॉ डिस्कस भी हुआ था, इसकी धमकी भी दी गई थी और कोशिश भी की गई थी, लेकिन वो कर नहीं पाया। अब ये दावा निजी टीवी चैनल से बात करते हुए फैसल वाडा ने अब किया है कि कमर जावेद बाजवा ने मार्शल लॉ की पूरी तैयारी कर ली थी और वो ये भी कह रहे हैं कि आसिम मुनीर चाहते तो मार्शल लॉ लगा देते। नहीं लगा सकता कोई भी जर्नैल अब मार्शल लॉ। ये कौम अब जाग गई है। मार्शल लॉ लगा के देखे ना कौम हालत क्या करेगी उस जर्नैल की जो मार्शल लॉ लगाएगा। ये हो नहीं सकता ना, सारा वक्त एक जैसा होता नहीं है। एक वक्त था कौम इस मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मोहब्बत में मुब्तला थी। अब वो वक्त है कि सिर्फ चंद इक़्तिदार के रसिया, लालची, बेईमान और फ्रॉडिये किस्म के सियासतदान जो करप्शन के अंदर लुथड़े हुए हैं वो सिर्फ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के बूट चाटते हैं। उसके अलावा पाकिस्तान की आवाम को तो घिन आती है उन हरकतों से जो गुज़िश्ता 70 साल में पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तानियों के साथ की है। मिसाल के तौर पे अगर आप कामरान टिसोरी को सुने, ये बड़ा मज़ेदार है कामरान टिसोरी का स्टेटमेंट
یہ ذرا اسٹیٹمنٹ سنیں, آپ کو بڑا مزہ آئے گا. میں حقائق بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ گورنر ہے سندھ کا, کامران ٹیسوری کا یہ کہنا ہے کہ آرمی چیف معاشی حفاظت کے لیے تیار ہے. انہوں نے SIFC بنائی. اور بھائی دنیا کا کوئی آرمی چیف ہے؟ یہاں جس ملک میں ہوں برطانیہ میں, اس کا آرمی چیف کون ہے بتائیں ذرا آپ. آپ کے ساتھ انڈیا ہے, اس کا آرمی چیف کون ہے بتائیں آپ بتائیں. ایران کا آرمی چیف کون ہے؟ چلیں آپ بتائیں. چائنا اتنی بڑی معاشی پاور, اس کا آرمی چیف کون ہے بتائیں آپ بتائیں. امریکہ کا آرمی چیف کون ہے؟ چلو سپر پاور ہو گیا وہ, تو نہیں پتا نا آپ کو. تو آپ کو کیوں پتا ہے کہ پاکستان کا آرمی چیف کون ہے؟ کیوں پتا ہے آپ کو؟ کوئی وجہ ہے نا جو آپ کو پتا ہے. ابھی اسرائیل نے اتنی بڑی جنگ لڑی ہے, بتائیں ان کا آرمی چیف کون ہے؟ رشیا کا آرمی چیف کون ہے؟ وہ بھی جنگ لڑ رہا ہے. یوکرین کا آرمی چیف کون ہے بتائیں؟ وہ جنگ لڑ رہا ہے. آپ کو سارے ملکوں کے حکمرانوں کے نام پتا ہے. وہاں نریندر مودی ہے, وہاں ڈونلڈ ٹرمپ ہے, وہاں پہ جو ہے وہ نیتن یاہو ہے, ادھر پیوٹن ہے, اور ہر طرف آپ کو نام حکمرانوں کے پتہ چلتے ہیں. آپ کو یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہاں پہ آرمی چیف کون ہے. لیکن یہ دیکھیں نا, وہ کہہ رہے جی معیشت ٹھیک کر رہے ہیں آرمی چیف. ان کا کیا کام ہے معیشت کے ساتھ؟ بھئی معیشت کو وہ ٹھیک کرے گا جس نے اکنامکس پڑھی ہوگی, جس نے اس کے اندر اس کا تجربہ ہوگا کئی سالوں کا, کئی دہائیوں کا. وہ معیشت ٹھیک کرے گا نا. آرمی چیف کیسے کرے گا؟ ان کا تو تجربہ بندوق کے ساتھ ہے. پھر اگلا SIFC میں تمام دوست ممالک سرمایہ کاری کر رہے ہیں. پاکستان کے 50 سال کی کم سرمایہ کاری کا ریکارڈ ٹوٹا ہے. یہ کارنامہ ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں سرمایہ کاری کر رہے. آرمی چیف کو خوش رکھنا ہے کیونکہ نوکری جا سکتی ہے نا, گورنرشپ چلی جائے گی. تو آرمی چیف کو خوش رکھو, آپ کے بعد نوکری آپ کی رہے گی. یہ پاکستان میں بالکل اسٹیٹ فارمولہ ہے. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, آپ نگران وزیر اعظم بن جائیں گے. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, وہ آپ کو وزیر اعلیٰ بنا دے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, وہ آپ کو MNA بنا دے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, وہ آپ کو سینیٹر بنوا دے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, وہ آپ کو جیل سے نکلوا دے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, وہ آپ کو بہترین ٹی وی چینل میں نوکری دلوا دے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں, آپ کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. آپ آرمی چیف کو خوش رکھیں تو سب ٹھیک ہے پاکستان میں. لیکن اگر آرمی چیف آپ سے ناراض ہے تو پھر وہ سارا کچھ کرے گا جو اس کا الٹ ہوگا, جو میں نے آپ کو پہلے بتایا. اگر آپ MNA بن رہے ہوں گے تو آپ سے اپنی سیٹ چھین لے گا. اگر آپ بے گناہ ہوں گے تو آپ کو جیل میں بھی ڈلوا سکتا ہے. یہ سارا کچھ آرمی چیف پاکستان میں کر سکتا ہے. آرمی چیف کے ہوتے ہوئے کوئی پاکستان کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. وہ بھائی فوج کے ہوتے ہوئے, آرمی چیف چینج ہوتے رہتے ہیں. فوج کی بات کریں, آرمی چیف کے ہوتے ہوئے, آرمی چیف نے تو نہیں لڑنا جا کے اکیلے نے. ہاں ٹھیک ہے, سپاہ سالار ہیں وہ, ان کا لڑنے کا کام ہے. فوج کے ہوتے ہوئے کوئی پاکستان کو میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا اگر قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے پوری طاقت کے ساتھ. تو پھر ایک کسی میں ہمت نہیں کہ پاکستان آزاد کشمیر کی 1 انچ زمین بھی لے سکے. فٹے منہ یہ جو نئی قسم کا ایک بیانیہ ہے نا, نئے قسم کا. پہلے پاکستان کہتا تھا کہ ہم نے مقبوضہ کشمیر کو آزاد کروانا ہے, پوزیشن آپ دیکھیں. اور انڈیا کہتا تھا کہ وہ بھارت کا اٹوٹ انگ ہے. غور کیجئے گا, پہلے پاکستان کہتا تھا کہ ہم نے مقبوضہ کشمیر کو آزاد کروانا ہے, اور انڈیا کہتا تھا وہ بھارت کا اٹوٹ انگ ہے. اب پاکستان کہتا ہے کہ آزاد کشمیر کا 1 انچ بھی نہیں دیں گے, اور انڈیا کہتا ہے کہ وہ پاکستان کا نہیں انڈیا کا حصہ ہے. کیسا فرق آیا, شفٹ آیا پالیسی کے اندر. یہ گورنر نے اسی چیز کو دوبارہ سے بیان کیا ہے. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف نے 22 مارچ کو مینار پاکستان پر جلسے کے حوالے سے DC لاہور کو ایک مرتبہ پھر درخواست دے دی ہے. اور یہ درخواست اب 1 مہینہ پہلے دے دی ہے. رمضان ہے 22 مارچ کو. اب میں بتاتا ہوں یہ کیا کہیں گے.